अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, नई 10th क्लास के लिए बेटा जो ये नई 10th की इंग्लिश की बुक आई है, जो पेक्टा की है, 2026-27 की बुक है, इसका आज हमारा पहला लेक्चर होगा। पहले लेसन के अंदर हम चैप्टर नंबर यूनिट नंबर 1 करेंगे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोशल रिफॉर्म्स फॉर द राइट्स ऑफ वुमेन, ऑर्फन्स एंड स्लेव्स। अच्छा बेटा, हमारी कोशिश होगी कि हम स्टार्ट से ही तमाम चीज़ें, सबक या जो भी चीज़ करें, हम बोर्ड के पेपर के पैटर्न को सामने रखते हुए करें। मतलब जो बोर्ड का पेपर पैटर्न होता है, उसमें सबकों से ट्रांसलेशन आती है, जो कि 8 नंबर की होती है, पैराग्राफ की ट्रांसलेशन। हम इस वीडियो में पैराग्राफ की ट्रांसलेशन भी करेंगे। फिर इस सबकों में से ही आपके वर्ड मीनिंग्स आते हैं, मतलब ये मुश्किल वर्ड्स हैं, इनके मीनिंग्स आते हैं एमसीक्यूज़ में 5 नंबर के, वो भी करेंगे। और साथ इन वर्ड्स की स्पेलिंग्स आती हैं, वो भी इसी वीडियो के अंदर करेंगे। और तीसरी और चौथी और आखिरी चीज़ जो सबकों में से आती है, वो है बॉक्स के क्वेश्चन। साथ साथ बेटा हम वो भी करेंगे। मतलब हम शुरू से ही तमाम चीज़ें अपने बोर्ड के पेपर के मुताबिक साथ साथ तैयार करेंगे। और बेटा, मेरा ये लेक्चर शुरू करने से पहले एक बात आप ज़रूर माइंड में रख लीजिएगा, और बड़े एहतियात से माइंड में रख लीजिएगा कि मेरे लेक्चर के बाद फिर आपको कहीं और से समझ नहीं आएगी, आपको कहीं और से मज़ा नहीं आएगा। तो इसलिए शुरू में ही डिसाइड कर लें कि मैंने लेक्चर लेना है या नहीं लेना। क्योंकि जब मेरा लेक्चर आप ले लेंगे, उसके बाद फिर आपको कहीं और से समझ आने वाली नहीं है। तो बिछड़ना है तो फिर अहद वफ़ा ज़रा सोच के बाँध, अभी आगाज़े मोहब्बत है, कुछ गया तो नहीं। इंशाअल्लाह मैं कोशिश ज़रूर करूँगा कि ये जो लेसन होगा हमारा बोर्ड के ऐन पेपर पैटर्न के मुताबिक हो, और जो आपको करवाऊँगा वो इंशाअल्लाह आपको याद हो जाएगा। तो चलें जी, शुरू करते हैं। तो बेटा, पैराग्राफ की ट्रांसलेशन से स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला पैराग्राफ है, इसी को स्टार्ट करते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह। रसूल पैगाम भेजने वाला, लेकिन हम उर्दू में रसूल ही यूज़ करेंगे वर्ड। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। इन द 7th सेंचुरी अरेबिया, इन द 7th सेंचुरी अरेबिया, 7वीं सदी के अरब, ही ट्रांसफॉर्म्ड, उन्होंने बदल के रख दिया, ट्रांसफॉर्म्ड मुकम्मल तौर पे बदल दिया। डीपली ट्राइब, डीपली ट्राइब सख्त कबाइली, अनजस्ट सोसाइटी, अनजस्ट का मतलब होता है ना इंसाफ़ी, जुल्म पर, सोसाइटी मुआशरा, अनजस्ट सोसाइटी ना इंसाफ़ी पर मबनी मुआशरा, जालिम मुआशरा, इनटू वन, एक ऐसे में, बेस्ड ऑन, जो कायम हुई, बुनियाद है जिसकी, किस पर, वैल्यूज़ ऑफ जस्टिस, इंसाफ की वैल्यूज़ पर, इंसाफ के उसूलों पर, कंपैशन हमदर्दी, इक्वालिटी बराबरी। तो इसका कैसे होगा बा मुहावरा, इन द 7th सेंचुरी अरेबिया, 7वीं सदी के अरब को, ही ट्रांसफॉर्म्ड, उन्होंने बदल के रख दिया, तब्दील कर दिया, अ डीपली ट्राइब एंड अनजस्ट सोसाइटी, एक सख्त कबायली और जालिम मुआशरे को, एक सख्त कबायली और नाइंसाफ पे मबनी मुआशरे को, इन टू वन, एक ऐसे मुआशरे में, बेस्ड ऑन वैल्यूज़ ऑफ जस्टिस, कंपैशन एंड इक्वालिटी, कि 7वीं सदी के अरब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही सख्त कबायली और नाइंसाफ़ी वाले मुआशरे को मुकम्मल तौर पर बदल दिया, और उसे नाइंसाफ़, हमदर्दी और बराबरी के उसूलों पर कायम किया। 7th सेंचुरी अरेबिया, अरब, 7वीं सदी के अरब में, ही ट्रांसफॉर्म्ड अ डीपली ट्राइब एंड अनजस्ट सोसाइटी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही सख्त कबाली और ना इंसाफ़ी वाले मुआशरे को ट्रांसफॉर्म्ड, मुकम्मल तौर पर बदल दिया, किसमें, एक वैल्यू ऑफ जस्टिस, इंसाफ, कंपैशन, हमदर्दी, इक्वालिटी, बराबरी, वैल्यू, बेस्ड ऑन वैल्यू, उसूलों पर कायम किया। तो 7वीं सदी के अरब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही सख्त कबायली और नाइंसाफ़ी वाले मुआशरे को मुकम्मल तौर पर बदल दिया, और उसे इंसाफ, हमदर्दी और बराबरी के उसूलों पर कायम किया। अमंग हिज मोस्ट ग्राउंड ब्रेकिंग रिफॉर्म्स, ग्राउंड ब्रेकिंग इनकलाबी, बड़ी, बहुत बड़ी, रिफॉर्म्स इस्लाहात, ग्राउंड ब्रेकिंग रिफॉर्म्स बहुत बड़ी इस्लाहात, इनकलाबी इस्लाहात,
ایمڈ مقصد تھا، اپلفٹنگ، اپلفٹ کا مطلب ہے بہتر کرنا، حوصلہ افزائی کرنا، مارجنلائزڈ، مارجنلائزڈ کا مطلب ہوتا ہے پسے ہوئے، نظر انداز کیے ہوئے، کچلے ہوئے لوگ، مارجنلائزڈ پسے ہوئے، نظر انداز کیے ہوئے، کچلے ہوئے۔ اوپریسڈ، اوپریسڈ کا مطلب بیٹا ہوتا ہے مظلوم، جن پر ظلم ہوا، اوپریسڈ گروپ جن پر ظلم ہوا ہے، مظلوم لوگ، مارجنلائزڈ اینڈ اوپریسڈ گروپس، پسے ہوئے اور مظلوم لوگ، کچلے ہوئے اور مظلوم لوگ، یا پھر آپ مارجنلائز کا کر سکتے ہیں نظر انداز کیے ہوئے اور مظلوم لوگ، آف ہز ٹائم، اس ٹائم کے، کون کون تھے؟ ویمن، عورتیں، آرفنز یتیم، اینڈ سلیوز غلام۔ اب یہ ہم نے ورڈز کی میننگ دیکھیں، اب ہم اس کو با محاورہ کر دیں۔ امنگ ہز موسٹ گرینڈ بریکنگ ریفارمز، ان کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی اصلاحات جو تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انقلابی اصلاحات کا مقصد، دوز ایمڈ، ان کا مقصد تھا کیا؟ اپ لفٹنگ دا، حوصلہ افزائی کرنا یا ان بہتر بنانا، کن کو بہتر بنانا؟ موسٹ مارجنلائزڈ اینڈ اوپریس گروپ آف ہز ٹائم، اس وقت کے کچلے ہوئے اور مظلوم ترین لوگوں کو، کون؟ جیسا کہ عورتیں، یتیم اور سلیوز۔ اب بالکل با محاورہ اس کا کیا بنے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی اصلاحات کا مقصد ان لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانا تھا جنہیں معاشرے میں حقیر سمجھا جاتا تھا، جن پر ظلم ہوتا تھا، جیسے کہ عورتیں، یتیم اور غلام۔ امنگ ہز موسٹ گراؤنڈ بریکنگ ریفارمز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی اصلاحات، ور دوز ایمڈ، ان کا مقصد تھا اپ لفٹنگ، بہتر بنانا، اپ لفٹنگ، بہتر بنانا، کن کی زندگیوں کا؟ دا موسٹ مارجنلائزڈ اینڈ اوپریس گروپ آف ہز ٹائم، اس وقت کے حقیر سمجھے جانے والے اور جن مظلوم لوگوں کو، جیسا کہ عورتیں، یتیم اور غلام۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی اصلاحات کا مقصد ان لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانا تھا جنہیں معاشرے میں حقیر سمجھا جاتا تھا یا جن پر ظلم ہوتا تھا، جیسا کہ عورتیں، یتیم اور غلام۔ ہز ٹیچنگ، ان کی تعلیمات، ہز ٹیچنگ، ان کی تعلیمات، ٹو ریفارم دا سوسائٹی، معاشرے میں اصلاحات لانے کے لیے جو ان کی تعلیمات ہیں، آر امبیڈڈ، امبیڈ کا مطلب ہوتا ہے موجود ہونا، شامل ہونا۔ آپ کی تعلیم، آپ معاشرے کی اصلاح کے لیے آپ کی تعلیم، ریفارم دا سوسائٹی، معاشرے کی اصلاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، امبیڈڈ ان دا قرآن، قرآن میں موجود ہیں، اینڈ ہز پریکٹسز، اور ان کی جو عملی زندگی ہے، سننا، اور ان کی سنت میں موجود ہے، وچ کنٹینیو، جس نے، جو جاری رہی، انفلوئنس ملینز اکراس دا گلوب، جس نے پوری دنیا کے لوگوں پر، زندگیوں پر گہرا اثر ڈالا۔ اب ہم اس کا با محاورہ کرتے ہیں۔ ہز ٹیچنگ ٹو ریفارم دا سوسائٹی، معاشرے کی اصلاح کے لیے ان کی جو تعلیمات ہیں، آر امبیڈڈ ان قرآن اینڈ ہز پریکٹس، یعنی سننا، موجود ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن میں، وچ کنٹینیو ٹو انفلوئنس، جو آج بھی پوری دنیا میں کہ کروڑوں لوگوں کی زندگیوں پر اثر ڈال رہی ہیں، انفلوئنس، اثر ڈال رہی ہیں، اکراس دا گلوب، پوری دنیا کے لوگ، ملینز، کروڑوں، لاکھوں، کروڑوں، جو کرنا کر دیں۔ تو اب با محاورہ کیسے بنے گا؟ ہز ٹیچنگ ٹو ریفارم دا سوسائٹی آر امبیڈڈ ان دا قرآن اینڈ ہز پریکٹس، یعنی سننا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرے کے اصلاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تمام تعلیمات قرآن پاک میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہیں، جو آج بھی پوری دنیا کے کروڑوں لوگوں کی زندگیوں پر اثر ڈال رہی ہیں۔ تو یہ بیٹا ہمارا پہلا پیراگراف ہو گیا۔ اب اس کو میں ایک بار با محاورہ پڑھ دیتا ہوں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ 7ویں صدی کے عرب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت ہی سخت قبائلی اور ناانصافی والے معاشرے کو مکمل طور پر بدل دیا اور اسے انصاف، ہمدردی اور برابری کے اصولوں پر قائم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی اصلاحات کا مقصد ان لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانا تھا جنہیں معاشرے میں حقیر سمجھا جاتا تھا یا جن پر ظلم ہوتا تھا، جیسا کہ عورتیں، یتیم اور غلام۔ معاشرے کی اصلاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تمام تعلیمات قرآن پاک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہیں، جو آج بھی پوری دنیا کے کروڑوں لوگوں کی زندگیوں پر اثر ڈال رہی ہیں۔ اس کے بعد ہم بیٹا نیکسٹ جو ہمارا دوسرا پیراگراف ہے یہ کریں گے۔
बिफोर द एडवेंट ऑफ इस्लाम, इस्लाम की आमद से पहले, एडवेंट ऑफ इस्लाम, इस्लाम की आमद से पहले, अरेबियन सोसाइटी, अरब मुआशरा वाज मार्क्ड बाय अ स्ट्रॉन्ग ट्राइबल स्ट्रक्चर, स्ट्रॉन्ग ट्राइबल स्ट्रक्चर, मजबूत ट्राइबल होता है कबाइली निज़ाम, मजबूत कबाइली निज़ाम, पेट्रियाकल नॉर्म्स, पेट्रियाकल यहाँ आर नहीं पढ़ेंगे और सी एच काफ की आवाज़ देगा। पेट्रियाकल नॉर्म्स कहते हैं बेटा ऐसा मुआशरा जिसमें मर्दों की बर्तरी हो, जिसमें मर्दों की हाकमियत हो। तो अरेबियन सोसाइटी वाज मार्क्ड बाय स्ट्रॉन्ग ट्राइबल स्ट्रक्चर, मजबूत कबाइली निज़ाम, पेट्रियाकल नॉर्म्स, मर्दाना मर्दों की हाकमियत या मर्दों की बर्तरी, एंड सोशल इनक्वालिटी और समाजी नाइंसाफ़ी, ठीक है। तो इस्लाम की आमद से पहले अरब का मुआशरा सख्त कबाइली निज़ाम, सख्त कबाइली निज़ाम, इस्लाम की आमद से पहले अरब का मुआशरा सख्त कबाइली निज़ाम, मर्दों की हाकमियत और समाजी नाइंसाफ़ी का शिकार थी, मार्क्ड बाय शिकार थी। अरेबियन सोसाइटी, अरब का बिफोर द एडवेंट ऑफ इस्लाम, इस्लाम की आमद से पहले अरेबियन सोसाइटी, अरब मुआशरा वाज मार्क्ड शिकार था बाय स्ट्रॉन्ग ट्राइबल स्ट्रक्चर, सख्त कबाइली निज़ाम का शिकार था, पेट्रियाकल नॉर्म्स मर्दों की हाकमियत का शिकार था, एंड सोशल इनक्वालिटी और समाजी नाइंसाफ़ी का शिकार था। यानी इस्लाम की आमद से पहले अरब का मुआशरा सख्त कबाइली निज़ाम, मर्दों की हाकमियत और समाजी नाइंसाफ़ी का शिकार था। वेमेन वर डिप्राइव्ड ऑफ देयर बेसिक ह्यूमन राइट्स, वेमेन औरतें वर डिप्राइव्ड महरूम थीं, वेमेन वर डिप्राइव्ड औरतें महरूम थी ऑफ देयर बेसिक ह्यूमन राइट, उनके बुनियादी इंसानी हुकूक से, एंड इवन इन सम केसेस और बाज़ औकात तो न्यू बर्न गर्ल्स, नौमौलूद बच्चियां वर बरीड अलाइव, जिंदा दफन कर दिया जाता था। तो औरतों को इनके बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम रखा जाता था और बाज़ औकात नौमौलूद नई पैदा होने वाली बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। ऑर्फन्स, यतीम वर आ सब्जेक्ट टू एक्सप्लॉयटेशन, उनका इस्तेहसाल किया जाता था, उन पर जुल्म किया जाता था, उन पर नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता था। ठीक है, ये एक्सप्लॉयटेशन का मतलब है इस्तेहसाल करना, नाजायज़ फ़ायदा उठाना, जुल्म करना। यतीमों पर, ऑर्फन्स वर सब्जेक्टेड टू एक्सप्लॉयटेशन, यतीमों का इस्तेहसाल किया जाता था, एंड ऑफन लेफ्ट विदाउट केयर और प्रोटेक्शन, इवन के यतीमों को बगैर प्रोटेक्शन और उनकी केयर के छोड़ दिया जाता था। मतलब यतीमों का नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता था। वैसे नाजायज़ फ़ायदे से अच्छा लफ्ज़ है इस्तेहसाल करना, ये ज़्यादा अच्छा लफ्ज़ है। यतीमों का इस्तेहसाल किया जाता था और अक्सर इनकी देखभाल या हिफाजत करने वाला कोई नहीं होता था। ऑर्फन वर सब्जेक्ट टू एक्सप्लॉयटेशन, ऑर्फन यानी यतीमों के साथ का इस्तेहसाल किया जाता था, एक्सप्लॉयटेशन इस्तेहसाल किया जाता था, एंड ऑफन लेफ्ट विदाउट केयर और प्रोटेक्शन, और उनकी केयर और प्रोटेक्शन यानी उनकी देखभाल के लिए कोई नहीं होता था, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता था, उनका कोई पूछने वाला नहीं होता था। स्लेवरी वाज वाइड स्प्रेड, स्लेवरी कहते हैं गुलामी को, वाइड स्प्रेड आम थी, तो गुलामी का रवाज आम था, गुलामी आम थी, एंड स्लेव्स वर कंसिडर्ड सब ह्यूमन, सब ह्यूमन बोलते हैं इंसानों से कमतर, जो स्लेव्स हैं, जो गुलाम हैं, वो कंसिडर किए जाते, वो समझे जाते थे सब ह्यूमन, इंसानों से कम तर समझे जाते थे, विद नो राइट्स, उनके कोई हकूक नहीं थे, और लीगल रिकग्निशन, और उनकी कोई कानूनी पहचान भी नहीं थी। तो गुलामी का रवाज आम था और गुलामों को इंसानों से कम दर्जे का समझा जाता था, जिनका ना कोई हक था और ना ही कानूनी पहचान। इन दिस इन्वायरमेंट, इस माहौल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंट्रोड्यूस स्वीपिंग रिफॉर्म्स, इस स्वीपिंग का मतलब है बहुत बड़ी वसी, तो इस माहौल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत बड़ी इस्लाहात को इंट्रोड्यूस करवाया ऑन द प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, इंसानी वकार, जस्टिस, इंसाफ और मर्सी, मेहरबानी। ऐसे माहौल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत की इज़्ज़त, इंसाफ और रहमदिली के असूलों पर मबनी बड़ी और वसी इस्लाहात मुतारफ़ करवाईं। इन दिस इन्वायरमेंट, इस माहौल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंट्रोड्यूस, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतारफ़ करवाईं स्वीपिंग रिफॉर्म्स, बहुत बड़ी और वसी इस्लाहात, जो बेस्ड ऑन जो मबनी थी किस पर, प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, इंसानियत की इज़्ज़त या इंसानियत की अज़मत पर मबनी थी, इंसाफ पर मबनी थी और रहमदिली पर मबनी थी। यानी
یہ ماحول تھا، ایسے ماحول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کی عزت، انصاف اور رحم دلی کے اصولوں پر مبنی بڑی اور وسیع اصلاحات متعارف کروائیں۔ تو یہ اگر میں اس کو اب اکٹھا پڑھ دوں، اسلام کی آمد سے پہلے عرب کا معاشرہ سخت قبائلی نظام، مردوں کی حاکمیت اور سماجی ناانصافی کا شکار تھا۔ عورتوں کو ان کے بنیادی انسانی حقوق سے محروم رکھا جاتا تھا اور بعض اوقات نومولود بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ یتیموں کا ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا تھا اور اکثر ان کی دیکھ بھال یا حفاظت کرنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ غلامی کا رواج عام تھا اور غلاموں کو انسانوں سے کم درجے کا سمجھا جاتا تھا، جن کا نہ کوئی حق تھا اور نہ ہی قانونی پہچان۔ ایسے ماحول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کی عزت، انصاف اور رحم دلی کے اصولوں پر مبنی بڑی اور وسیع اصلاحات متعارف کروائیں۔ تو یہ بیٹا ہمارے ترجمے تھے۔ اب ہم کوشچن کی طرف چلتے ہیں۔ جی بیٹا، تو ہمارا باکس کوشچن ہے، وٹ سوشل انجسٹس ایگزسٹڈ ان پری اسلامک عربین سوسائٹی، کہ اسلام سے پہلے عرب میں معاشرے میں کون سی سماجی ناانصافیاں موجود تھیں؟ وٹ سوشل انجسٹس، کون سی سماجی ناانصافیاں موجود تھیں اسلام کے عرب میں اسلام سے پہلے؟ تو پری اسلامک عربیہ واز مارکڈ، جو پری اسلامک عرب تھا، اسلام سے پہلے عرب تھا، وہ شکار تھا بائی سوشل انیکویلٹی، سماجی ناانصافی میں، اینڈ ڈپرائیوڈ آف بیسک رائٹ آف عورتوں کے حقوق نہیں ملتے تھے۔ اٹ آلسو انوالوڈ ایکسپلائٹیشن آف آرفنس، یتیموں کا استحصال کیا جاتا تھا، اینڈ ٹریٹمنٹ آف سلیوز ایز سب ہیومن وداؤٹ لیگل پروٹیکشن، اور جو غلام تھے ان کو انسانوں سے کم تر سمجھا جاتا تھا۔ تو پری اسلامک عربین واز مارکڈ بائی سوشل انیکویلٹیز، deprived of basic human rights for women. It also involved the exploitation of orphans and the treatment of slaves as subhuman without legal protection. اسلام سے پہلے عرب معاشرے میں کون سی سماجی ناانصافیاں موجود تھیں؟ اسلام سے پہلے عرب معاشرہ سماجی ناانصافی، خواتین کے حقوق کی پامالی کا شکار تھا۔ وہاں یتیموں کا استحصال کیا جاتا تھا اور غلاموں کو بغیر کسی قانون تحفظ انسانوں سے کم درجے دیا جاتا تھا۔ تو یہ بیٹا ہمارے اس پیراگراف کا مطلب جو ہم نے پہلے دو پیراگراف کیے ہیں، یہ ہمارا آج کا لیسن تھا۔ مجھے امید ہے آپ کی سمجھ آئی ہوگی، آپ کو یاد ہوا ہوگا۔ بیٹا اگر نیکسٹ لیکچر بھی آپ اس چینل پہ لینا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، یس سر وی آر پریزنٹ، اور ہم اسی طرح پھر اردو کی اور باقی سبجیکٹس کی تیاری بھی اسی طرح آسان انداز میں سمجھ کے کریں گے، اور بورڈ پیپر کے مطابق ٹو دا پوائنٹ چیزیں جو ہمارے کام آنے والی ہیں وہی کریں گے۔ بیٹا اپنا بہت سارا خیال کریے گا۔ اللہ حافظ۔